औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा तालिबात अस्सलाम वालेकुम। क्लास 10 आपका सब्जेक्ट है उर्दू और उसमें हम मीर तक़ी मीर और गज़ल, पहली गज़ल पढ़ेंगे। पहले शायर का तारुफ़ देख लें। मीर तक़ी मीर की वलादत 1723 और वफ़ात 1810। मीर तक़ी मीर आगरा में पैदा हुए। इनके वालिद मीर मुत्तक़ी एक दरवेश सिफत इंसान थे। दरवेश यानी एक बुज़ुर्ग, बहुत अच्छे नेक इंसान थे। मीर अभी 9 उम्र ही थे कि इनके वालिद का इंतकाल हो गया। मीर अभी छोटे ही से थे कि इनके वालिद का इंतकाल हो गया। जब किसी का कोई सरबरा चला जाता तो उसको रोज़गार की तलाश के लिए निकलना पड़ता, तो मीर तक़ी मीर को छोटी उम्र में रोज़गार की तलाश के लिए दिल्ली आ गए। यहाँ सिराजुद्दौला आज़द की शागिर्द हो गए। मतलब इनकी शायरी अच्छी थी और किसी चीज़ को अच्छा करने के लिए किसी उस्ताद की ज़रूरत होती तो आपने मीर तक़ी मीर ने सिराजुद्दीन आज़द के शागिर्द हो गए। इनकी शागिर्दगी में अपनी शायरी में जो थोड़े बहुत नुक्स नक़ाइस होते थे उनको दूर करवाया। दिल्ली के हालात जब बहुत ख़राब हो गए तो लखनऊ में नवाब आसिफउद्दौला के पास आ गए। उन्होंने मीर की बड़ी कदर की और वजीफ़ा मुक़र्रर कर दिया। उन्होंने मीर तक़ी मीर की बड़ी कदर की और वजीफ़ा मुक़र्रर कर दिया। नहीं, आप गरीब थे तो आपका वजीफ़ा क्या होता है, जैसे यहाँ पर कभी किसी तालिब इल्म को तालीम हासिल करने के लिए स्कॉलरशिप जाती है तो पहले जो पैसे दिए जाते थे कि आपको ये पैसे दिए जाएंगे, आपको जो भी काम करना है, तो उसको वजीफ़ा कहते थे। मीर ने लखनऊ ही में वफ़ात पाई। आपको खुदाए सुखन कहा जाता है, ये याद रखिएगा। इन्वर्टेड मतलब आपके MCQs में भी आता है। खुदाए सुखन का मतलब हैगा शायरी में बुलंद मकाम, यानी आपको मीर तक़ी मीर को शायरी में बहुत बुलंद मकाम हासिल था। इनकी गज़लों में इंसानी जज्बात, दर्द व गम, खुददारी, तवक्कल, क़नाअत और दुनिया की हकीकत पाई जाती है। जो इनकी गज़लों में जो इनके ज़्यादातर इनके शेर में जो इनके अपने जज्बात होते थे उसमें इनके दर्द व गम इनके उसमें बहुत ज़्यादा होता। हर किसी की अपनी शायरी का कोई ना कोई एक अंदाज़ होता था, उसमें मीर तक़ी मीर का दर्द व गम बहुत ज़्यादा था। खुददारी यानी वो बहुत खुददार थे और तवक्कल करते थे, क़नाअत करते थे और दुनिया की हकीकत पाई जाती नहीं। दुनिया में जो कुछ होता था वही इनमें पाया जाता था। वो मतलब बहुत ज़्यादा मुबालग़े यानी झूठ पर मबनी शायरी नहीं करते थे। ज़बान साफ़ और सादा है। इनके इल्मी सरमाए में 6 दीवान, यानी जो इनका इल्मी सरमाया है, जो कुछ उन्होंने लिखा है उसमें 6 दीवान कितने कहते हैं, गज़लों की किताब को, यानी इनके पास जो थी वो 6 गज़लों की किताबें थीं। उर्दू शायर का एक तस्करा और मुतअद्दिद मसनवियाँ और मरसी है। मरसी क्या होते हैं, सोज़ व गम के जो अशार होते हैं वो, और एक सवाने हयात किसी की ज़िंदगी के मुतालिक जो पूरी तफसील लिखी जाती है, और एक फ़ारसी दीवान शामिल है। मीर तक़ी मीर का सारा कलाम कुलियात मीर की सूरत में मौजूद है। कुलियात मीर का मतलब है किसी शायर की पूरी तसनीफ़ात, जितना भी उन्होंने अपनी ज़िंदगी में जो कोई लिखा है उसको एक जगह जमा कर दिया, उसको कुलियात कहते हैं। उसका नाम है कुलियात मीर। और आपकी जो बुक में जो गज़ल शामिल है वो इसी कुलियात मीर में से एक गज़ल है, पहली गज़ल। अब गज़ल में अब इसकी तशरीह देखें। फ़कीराना आए सदा कर चले, मियाँ खुश रहो हम दुआ कर चले। मीर तक़ी मीर इस शेर में मीर तक़ी मीर अपनी आजिज़ी को बयान करते हुए दुआ कर रहे हैं कि हमने सारी ज़िंदगी बड़ी सादगी, अज्जो इंकिसारी और सब्र के साथ गुजारी और अपने आप को दुनिया की रंगीनियों से बचाए रखा। कि दुनिया में जिस तरह इंसान खो जाता है, अपने आप को उससे बचाए रखा। एक फ़कीर और सूफ़ी की सूरत में अपनी ज़िंदगी गुजार दी। मीर ये दुआ कर रहे हैं कि जिस तरह हमने बहुत रंजो गम और तकलीफ़ों में ज़िंदगी गुजारी, और दुआ कर रहे हैं
اور پکار رہے ہیں کہ میری یہ دعا ہے کہ ہر شخص خوش رہے اور رنج و غم سے آزاد رہے۔ میر تقی میر اپنے آپ کو جو ان کی پوری شاعری رنج و غم کا زیادہ تر اس میں نظر آتا ہے جذبہ، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے تو جس طرح زندگی گزاری دکھ تکلیفوں میں چاہتا ہوں کہ اور دوسرے شخص دوسرے لوگ ہمیشہ خوش رہیں اور اچھی زندگی گزاریں، وہ یہ دعا کر رہے ہیں۔ جو تجھ بن نہ جینے کو کہتے تھے ہم، سو اس عہد کو اب وفا کر چلے۔ اب دوسرے شعر میں شاعر کہہ رہے ہیں کہ میر تقی اپنے محبوب کو مخاطب کر کے کہہ رہے ہیں کہ میں تیرے بغیر ہمارا گزارا ممکن نہیں ہے۔ اپنے محبوب کو کہہ رہے ہیں کہ تیرے بغیر ہمارا گزارا ممکن نہیں ہے، تیرے بغیر زندگی بے معنی اور بیکار ہے۔ یعنی ہم نے اپنے آپ سے یہ عہد کیا تھا کہ تیرے بغیر زندہ نہیں رہیں گے، اب ہم اپنے کیے ہوئے اس عہد کو پورا کریں گے اور اپنی محبوب کے خاطر اپنی جان دے کر اپنے اس قول کو سچا کریں گے۔ مطلب یہ کہ شاعر نے کہا ہے کہ میں تیرے بغیر زندہ نہیں رہوں گا۔ جو بات انہوں نے کہی تھی اس وعدے کو انہوں نے نبھایا اور اس کو انہوں نے پورا کیا۔ دکھائی دیے یوں کہ بے خود کیا ہمیں آپ سے بھی جدا کر چلے۔ اس شعر میں میر اس حقیقت کو بیان کر رہے ہیں کہ جب کسی عاشق کے سامنے اس کا محبوب آ جاتا ہے تو عاشق اپنے محبوب کو دیکھ کر بے خود ہو جاتا ہے، اس کو اپنا کچھ سمجھ نہیں آتا اور وہ اپنے محبوب کے سوا کوئی اور اس کو دکھائی نہیں دیتا ہے اور وہ اپنے محبوب کے خیالوں میں گم رہتا ہے۔ عاشق اپنے محبوب کے اندر کھو جاتا ہے کہ اپنے آپ کو بھی یاد نہیں رکھتا، یعنی وہ اس سے اتنی محبت کرتا ہے، اس میں اتنا بے خود ہو جاتا ہے، اس میں اتنا گم ہو جاتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو بھی اپنے محبوب کے چکر میں بھلا دیتا ہے۔ نمبر 4 شعر ہے، جبھی سجدہ کرتے ہی کرتے گئی حق بندگی ہم کو ہم ادا کر چلے۔ اس شعر میں میر کہہ رہے ہیں کہ ہماری زندگی اللہ تعالیٰ کی عبادت میں گزر گئی، اپنے سر کو اللہ تعالیٰ کے آگے جھکا دیا تاکہ اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کر سکے۔ عبادت کی انتہا کیا ہے؟ سجدہ ہے۔ سجدے میں انسان اللہ تعالیٰ کے زیادہ قریب ہو جاتا ہے۔ اس میں میر کہہ رہے ہیں کہ ہم نے دن رات سجدوں میں بسر کیے تاکہ اللہ تعالیٰ کو راضی کر سکیں۔ ہم نے اللہ تعالیٰ کے آگے اپنا سر جھکا کر اپنی بندگی کا حق ادا کر دیا۔ اب ہم اس دنیا سے رخصت ہو رہے ہیں، رخصت ہوتے ہوئے ہم اللہ تعالیٰ ہم تیرے حضور حاضر ہیں اور ہم نے اپنے آپ کو تیرے ہی لیے وقف کر دیا۔ کہیں کیا جو پوچھے کوئی ہم سے میر، جہاں میں تم آئے تھے کیا کر چلے۔ اب اس کی تشریح ہے مقطع۔ مقطع کسے کہتے ہیں؟ غزل کا آخری شعر جس میں شاعر اپنا تخلص یعنی چھوٹا سا نام استعمال کرتا ہے۔ اس شعر میں آخر میں میر تقی میر نے اپنا نام استعمال کیا ہے، میر۔ اس مقطع میں میر اپنے آپ سے مخاطب ہو کر پوچھ رہے ہیں کہ تم نے اپنی زندگی دنیا پرستی اور غفلت میں گزار دی، جس مقصد کے اللہ تعالیٰ نے تمہیں دنیا میں بھیجا تھا وہ تم نے بھلا دیا اور دنیا کی رنگینیوں میں گم ہو گئے اور اپنے آپ کو گناہوں اور گمراہوں میں مبتلا کر دیا۔ یہ آپ کی اس غزل کی تشریح ختم ہو گئی۔ اب اس کی ایکسرسائز میں دیکھیے، اس کی مشق میں دیکھیے، غزل کے مطلع کی وضاحت کیجیے۔ مطلع: نظم یا غزل کا پہلا شعر جس کے دونوں مصرعوں میں قافیہ اور ردیف استعمال ہوتا ہے مطلع کہلاتا ہے۔ قافیہ کیا ہے؟ شعر کے آخری 2 لفظ۔ مثلاً دل ناداں تجھے ہوا کیا ہے، اب اس میں کیا قافیہ ہے اور ردیف آخری لفظ ہے۔ شعر کے دونوں جو ردیف ہوتے ہیں وہ ایک جیسے ہوتے ہیں۔ اگر ہے پہ ختم ہے پہلا شعر تو دوسرا بھی ہے پہ ختم ہے، اگر ہوں پہ ختم ہے تو ہوں پہ۔
آخری جو لفظ ہوتا ہے وہ ایک جیسا ہوتا ہے. آخر اس درد کی دوا کیا ہے، اس میں بھی کیا ہے اور ہے بھی. اب اس کے بعد ہے گا الفاظ معنی. الفاظ معنی فقیرانہ، فقیر کی مانند، عہد وعدہ، جبی پیشانی، بے خود مدہوش، خود سے بے خبر، حق بندگی، حق بندگی، عبادت کا حق، بندہ ہونے کا حق. یہ آپ کی ایکسرسائز تھی اور اس کے بعد MCQs ہیں بک میں. باقی آپ کا کام کرو. اللہ حافظ.